ड्राइविंग लाइसेंस अगर आप निकालना चाहते हैं तो आपने कौन कौन सी चीज़ें करनी होगी, किस तरीके से जो है आपने कंडीशंस अपने दिमाग में रखनी होगी और किस तरीके से आप अप्लाई कर सकते हैं। हमारे साथ राहिल अंजुम जी हैं जो कि बाकायदा तौर पर इस चीज़ को नज़र-ओ-सानी करते हैं जहाँ पे ये ड्राइविंग टेस्ट होता है। इंस्पेक्टर हैं यहाँ कर, इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि आखिरकार क्या प्रोसीजर है, क्या कंडीशंस हैं, क्या क्राइटेरिया। सबसे पहले बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। हम देखते हैं कि आप किस तरीके से बहुत अच्छे स्वभाव से लोगों से पेश आते हैं और उन्हें समझाते हैं। सबसे पहले आपसे राहिल जी जानना चाहेंगे कि फर्स्ट प्रोसीजर क्या है अगर किसी को ड्राइविंग लाइसेंस निकालना हो, क्योंकि कन्फ्यूजन बहुत सारा है। इतना तो पता है ऑनलाइन करना है, बट क्राइटेरिया ख़ास नहीं पता। सबसे पहली अहम बात यह है जो मैं कहना चाहूँगा वो ये है कि ड्राइविंग लाइसेंस के लिए सबसे पहली चीज़ है कि 18 ईयर्स ओल्ड होने चाहिए। 18 साल के 18 साल। उसके लिए जब 18 साल का बच्चा हो जाता है या हमारी बच्ची हो जाती है तो वो ऑनलाइन लर्निंग लाइसेंस के लिए आधार बेस्ड हमारा EKYC बेस्ड है, जिसके लिए उस बच्चे को न हमारे ऑफिस आने की ज़रूरत है न किसी जगह जाने की ज़रूरत है। सिंपली वो अपने मोबाइल से, अपने लैपटॉप से, अपने डेस्कटॉप से वो अप्लाई कर सकते हैं ऑनलाइन आधार बेस्ड और अपनी लर्निंग लाइसेंस अपने घर में बना सकते हैं। ऑफ कोर्स, बिल्कुल इजी तरीके से। लर्निंग लाइसेंस जिस दिन वो टेस्ट देते हैं, क्वालिफाई करते हैं, सेम डे उनका लर्निंग लाइसेंस अप्रूव हो जाता है और उनके हाथ में लर्निंग लाइसेंस आ जाता है। ठीक। उसका फिर जो दूसरा प्रोसीजर है 30 डेज उनको वेट करना होता है, 30 दिन इंतजार करना है। और उसमें उनको मैसेज आ जाता है हमारी तरफ से, जी आपके 30 डेज हो गए हैं, अब आप ड्राइविंग लाइसेंस के लिए एलिजिबल है, अब आप ड्राइविंग लाइसेंस का फीस भर लीजिए और उसका स्लॉट ले लीजिए। वो भी प्रोसेस ऑनलाइन है, उसके लिए भी उनको ऑफिस कोई विजिट करने की ज़रूरत नहीं है। वो अपने घर में बैठ के मोबाइल फ़ोन पे फ़ी भर सकते हैं और स्लॉट बुक कर सकते हैं। बिल्कुल। जिस दिन उनका स्लॉट होता है ड्राइविंग लाइसेंस, ड्राइविंग स्किल टेस्ट स्लॉट, उस दिन उनको हमारे ट्रायल ग्राउंड में आना पड़ता है, फिजिकली प्रेजेंट होना पड़ता है। यहाँ पे जब आते हैं तो हम उनको बाकायदा पर्टिकुलरली सुबह भी, बाद में भी हम करते रहते हैं, बाकायदा हम उनको दिखाते हैं कि उनको ट्रायल कैसे देनी है। फिज़िकली हम उनको दिखाते हैं। मेरे यहाँ पे दूसरे इंस्पेक्टर साहब होते हैं, वो उनको बाज़ाब्ता गाड़ी चला के दिखाते हैं कि आपको यहाँ से वहाँ जाना है, फिर वहाँ से रिवर्स में इधर तक आना है। ये जो एच ट्रैक बनाया गया है मॉर्थ की गाइडलाइन से, और जो हमारे RTO साहब थे, जो एक कमेटी बनी थी जिसके चेयरमैन हमारे RTO शहनवाज सर थे, उन्होंने बाज़ाब्ता एक पूरा प्रोसीजर बना के ये ट्रैक बनाया है जिसमें मैक्सिमम जो ड्राइविंग स्किल टेस्ट होते हैं वो टेस्ट हो जाते हैं यहाँ पे। उसको वो यहाँ पे हम दिखाते हैं कि आपको ऐसे रिवर्स करना है, फिर यहाँ से जाके आपको रैंप पे, उनको पूरा हम समझाते हैं। और जो माशाल्लाह अच्छे ड्राइवर्स होते हैं, जो अच्छी गाड़ी चलाते हैं, हमारा पास परसेंटेज भी ऑलमोस्ट 70 के अबव होता है। अच्छा, 70 के अबव। तो लोग क्यों डरते हैं आखिर लर्निंग लाइसेंस के लिए? जब अप्लाई करते तो स्लॉट बुक नहीं करते, हमेशा डर जाते हैं कि बड़ी खतरनाक जगह होगी, अंदर जाएंगे तो पता नहीं क्या हो जाएगा। मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा, इसमें वो एग्ज़ाम का एक डर होता है, ये मैं आपको बताऊँ। यहाँ पे बहुत सारे अच्छे ड्राइवर्स भी होते हैं जो नर्वस होते हैं। जब मैं सुबह, मेरी आदत है, मैं सुबह इन एप्लीकेंट्स के साथ बात करता हूँ, थोड़ा डिस्कशन करता हूँ ताकि इनका वो नर्वसनेस दूर हो जाए। बिल्कुल। और पर्टिकुलरली मैं उनको सुबह ये बताता हूँ कि ड्राइविंग लाइसेंस तो इंशाल्लाह आपका बन ही जाएगा, चाहे फर्स्ट अटेम्प्ट में, दूसरे या तीसरे अटेम्प्ट में, कोई इशू नहीं है। मगर पहली चीज़ जो आपको जहन नशीन करनी है वो ये है कि आप ट्रैफिक रूल्स को फॉलो करें। बिल्कुल। दैट इज़ मोस्ट इम्पॉर्टेंट कि वो जब तक लाइसेंस बने, जब तक वो लर्नर्स है या फिर ड्राइविंग लाइसेंस होल्डर बन जाए, मैं उनको हमेशा यहाँ पे ये बात कहता हूँ दैट दिस इज़ द ड्राइविंग, हम आपको लाइसेंस देते हैं टू ड्राइव, वी डोंट गिव यू लाइसेंस टू किल। अच्छा इंस्पेक्टर साहब, आपसे ये भी जानना की कोशिश करेंगे, क्योंकि डर बहुत ज़्यादा होता है, नर्वसनेस बहुत ज़्यादा होती है। कौन सा ऐसा फैक्टर आप देखते हैं जो मैक्सिमम लोगों में पाया जाता है जिसकी वजह से वो फेल हो जाते हैं? क्योंकि लोग ये जानेंगे तो सीख जाएंगे। हाँ, पहली चीज़ मैं यही जो मैं आपको बताना चाहूँगा कि नर्वस नहीं होना है। थोड़ा सा जब आप यहाँ आए, आप बिल्कुल इत्मीनान से आए, आप कॉन्फिडेंस के साथ आए। जैसे आप रोड पे गाड़ी चलाते हैं, आप उसी कॉन्फिडेंस के साथ आए, बिल्कुल आप डर ना रखें। हाँ, वो एक फैक्टर है कि आप यहाँ नर्वसनेस की वजह से भी कोई फेल हो जाता है, ये आई एक्सेप्ट इट। मेन पॉइंट फैक्टर यही। फिर जब वो, मैं उनको बताता हूँ कि आप मत घबराइए, जब वो दूसरी 7 डेज के बाद, देखिए एक स्लॉट उन्होंने ले लिया, अगर वो खुदा ना खास्ता यहाँ पे क्वालिफाई नहीं करते हैं तो उनको ऑनलाइन 7 डेज के बाद फिर से 300 रुपीज़ रीटेस्ट फीस भरना होता है, मिनिमल फीस। उसके बाद स्लॉट लेना होता है, दूसरी बार आ जाएं वो आराम से पास हो जाते हैं, आराम से पास हो जाते हैं। तो क्या लगता है आपको कि हमेशा हमारे इस माशरे में, इस कम्युनिटी में, इस शहर में एक चीज़ ज़रूर है
کہ ہم ہمیشہ دوسروں کو کام تھوپ دیتے ہیں کہ جناب ہم سے تو نہیں ہو پائے گا، اب آپ ہی کریں. آپ بھی جانتے ہیں کہ اس پورے ماحول میں کئی سارے ایسے لوگ ہیں جو انلیگل طریقے سے ڈرائیونگ ٹیسٹ پہلے بناتے تھے، اب تو یہ چیز تھم گئی ہے. سو کیا کہنا چاہیں گے ان لوگوں؟ میں یہی کہنا چاہوں گا کہ یہ بہت ایزی ٹیسٹ ہے، بہت ایزی پروسیجر ہے. اگر آپ گاڑی چلاتے ہیں، اچھے سے چلاتے ہیں، پلیز کسی کے پاس آپ مت جائیے، آپ خود آئیے، آپ خود دیکھیے، آپ آرام سے جج کیجئے کہ کتنا ایزی ٹیسٹ ہے. یہاں پہ آپ آگے جاتے ہیں فارورڈ میں سنگل ریورس، آپ نے خود بھی ایک ویڈیو شاید بنائی ٹیسٹ کا، کتنے اچھے سے اس لڑکے نے بالکل سمپل طریقے سے اس نے ریورس کیا. اور ان ایڈیشن ٹو دیٹ یہاں پہ ہم ان کو ریورس کے اندر جو اچھے ڈرائیورس ہیں ان کو یہ ان کے سکلز بھی یہ چیک ہوتے ہیں کہ یہ اگر گاڑی کو اس کو روڈ پہ ایڈجسٹ کرنا ہے یہ کیسے کرے گا. تو 3 ٹائمز ہم ان کو وہ بھی الاؤ کرتے ہیں تاکہ وہ آرام سے پاس ہو جائے. خیر بہت بڑی بات آپ نے کہی. اچھا آپ سے آخر میں یہ جاننا چاہیں گے جتنے بھی ناظرین ہیں اپنی طرف سے کیا صلاح مشورہ دینا چاہیں گے، کیا کچھ ایسی چیزیں کہنے چاہیں گے جو لوگوں کی ڈرائیونگ ٹیسٹ میں کام آئیں؟ ہاں میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ہم نے اس کے ویڈیوز بھی بنائے، ہمارے جو آفیشیل فیس بک پیج ہے اس پہ بھی ہم نے ویڈیوز اپلوڈ کیے ہوئے ہیں، یا یوٹیوب پہ بھی ہے. ڈرائیونگ ٹیسٹ کے آنے سے پہلے اگر تھوڑا سا آپ ان کو دیکھیں اور کہیں پہ کسی گراؤنڈ میں جہاں ہو ادھر تھوڑا سا آپ پریکٹس کریں تو انشاءاللہ الرحمن آپ آرام سے یہاں پہ پاس ہو جائیں گے. اور آپ یہ سارا پروسیجر جو ہے جو میں نے کہا لرننگ لائسنس کا ہے، ڈرائیونگ لائسنس کا ہے، کائنڈلی یہ آپ خود ہی کریں. اگر آپ کوئی بیچارہ نہیں جانتا ہے اس کو چلانا، وہ کسی پڑھے لکھے سے مدد لے سکتا ہے، مگر آپ کو کسی کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے. آن یور اون آپ اپلائی کیجئے. خدا نہ خواستہ آپ پہلی بار میں نہیں کر پاتے ہیں کوالیفائی تو آپ دوسری ٹیسٹ میں انشاءاللہ پاس ہو جائیں گے اگر آپ اچھے ڈرائیور ہیں. ایسا کوئی ایشو نہیں ہے. میں آپ کو بتاؤں یہاں پہ فیمیلز آتی ہیں، چھوٹی چھوٹی بچیاں آتی ہیں، وہ اتنا بیوٹیفلی یہاں پہ کوالیفائی کرتے ہیں ٹیسٹ. میں پھر باقی جو یہاں پہ ہمارے بچے ہوتے ہیں میں ان کو بتاتا ہوں دیکھو اس بیٹی نے کتنے اچھے سے گاڑی نکالی، آپ دیکھیے آپ بھی پاس ہو جائیں گے. بہت اچھی بات. تو میں انکوریج کرنا چاہوں گا سارے اپنے بچوں کو کیونکہ لائسنس بہت ضروری چیز ہے، اس کے بغیر آپ روڈ پہ نہیں، بہت ضروری ہے. اور اس کے بغیر گاڑی چلانی بھی نہیں چاہیے، بالکل نہیں چلانی چاہیے آپ گاڑی یا موٹر سائیکل. تو اس میں یہی گزارش کرنا چاہوں گا کہ آپ خود اس کو اپلائی کیجئے، آپ یہاں پہ ٹیسٹ دیکھیے کیسے دینا ہے. آپ کو یہاں پہ کوئی ڈاؤٹ ہوتا ہے آپ ہم سے پوچھیے، 2 بار 3 بار پوچھیے، ہم آپ کو بتائیں گے، سمجھائیں گے. اس کے بعد اگر خدا نہ خواستہ اس کے بعد بھی آپ کو ایک بار کوالیفائی نہیں ہوتا ہے تو دوسری بار میں ہو جائے گا انشاءاللہ. تو آپ بھی یاد رکھیے راہل انجم جی ہمارے ساتھ موجود تھے جو یہاں کے انسپیکٹر ہیں، اور کافی زیادہ لوگوں نے ان کے سامنے ڈرائیونگ ٹیسٹ دیا ہے، پاس بھی ہوئے. ایسا نہیں ہے کہ خاص کر نہیں ہوئے، زیادہ تر لوگ پاس ہوئے. تو فی الحال آپ بھی ڈرائیونگ لائسنس کے لیے اپلائی کریں، خود اپلائی کریں، خود آئیں ٹرائی دینے. ایک بار نہیں دوسری بار ضرور نکلیں گے. تو فی الحال ان چیزوں سے بچیں، وداؤٹ لائسنس چلنا بچیں، کیونکہ چالان آپ پہ ہی ہونا ہے، جیب آپ کی ہی کٹنی ہے. تو ایک اچھا میسج جو ہے کمیونٹی میں جانا چاہیے تاکہ وہ لوگ بھی جو ہے باقاعدہ طور پر اپنے حساب سے ہی ڈرائیونگ لائسنس تیار کر سکیں. دیکھتے رہیے دی ٹائپ رائٹر جاوید خان کے ساتھ.